पाकिस्तान में दहशत गर्द हमारे बच्चे मार रहे हैं, उनके खिलाफ क्या कर रही है ये फोर्स जिसको हमने पैसे दे के वर्दियाँ पहनाई हुई हैं इस काम के लिए कि वो असल दहशत गर्दों को पकड़ेगी। वो इमेजिनरी दहशत गर्दी एक, और उससे पाकिस्तान का बड़ा इमेज ख़राब हुआ है। और फिर जो आज़ाद जम्मू और कश्मीर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का फैसला मैंने यहाँ पेश किया, उस फैसले में भी इन्होंने पाकिस्तान की रुसवाई और जागसाई कराई है इंडिया और सारी दुनिया में, जिसमें उन्होंने एक बंदा उठाया, 1 महीने उसको पास रखा, फिर कहा कश्मीर में पकड़ा गया, पाकिस्तान की अदालत को इख्तियार नहीं है, कश्मीर एक डिस्प्यूटेड एरिया है। इंडिया में ढोल बजे, उन्होंने कहा पाकिस्तान मान गया ये डिस्प्यूटेड एरिया है। इस वक्त ये जो सारा हो रहा है, हमने अदालत में भी कहा ये परसिक्यूशन है, ये प्रोसिक्यूशन नहीं है, ये सियासत कर रहे हैं हमारे साथ। सियासत में लोगों ने इनको मुस्तरद कर दिया है और अब ये कानून का और कानूनी अमल का सहारा लेके सियासत कर रहे हैं। मैं 2 बातें और आपसे कहना चाहता हूँ कि इसी शहादत के ऊपर पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगह के ऊपर, ख़ास तौर पे पंजाब में कम अज़ कम 7 जगह के ऊपर पर्चे दर्ज हैं। मुख्तलिफ थानों के पिंडी डिवीज़न की मैं बात आपको बता रहा हूँ, बाकी भी दोस्त खड़े हैं, उनके खिलाफ इसी तरह मुकदमात हैं। मैं चीफ जस्टिस से मुतालबा करता हूँ कि फौरी तौर पे इसका नोटिस लेके ये सारे मुकदमे क्वैश करने चाहिए। ये पाकिस्तान में कानून की तौहीन हो रही है, पाकिस्तान में आइन को कुचला जा रहा है, इसलिए कि पाकिस्तान के आइन में फंडामेंटल राइट दिया हुआ है जिसके ऊपर कॉरेस्पॉन्डिंग प्रोविजन है हमारे ज़ाब्ता फौजदारी में कि किसी को एक जुर्म में 1 से ज़्यादा जगह पे ना प्रोसिक्यूट किया जा सकता है, ना इंक्वायर किया जा सकता है, ना उसका ट्रायल हो सकता है। लेकिन ये पूरे पंजाब में एक हवालदार है और एक ASI है और एक कांस्टेबल है जिसकी एविडेंस है टोटल। और अगर किसी ने कोई साजिश करनी होगी तो पहले ASI को बुलाएगा, फिर कहेगा तसल्ली नहीं हुई हवालदार आ जाए, फिर कहेगा कांस्टेबल किधर है उसकी भी हाजिरी लगाओ, मैंने साजिश करनी है। ये क्या मज़े का खेज, ये क्या फजूल बेशर्मी और बेगैरती की इंतहा है कि पाकिस्तान के लोगों के वसाइल पाकिस्तान के लोगों के खिलाफ इस्तेमाल हो रहे हैं। और इस वक्त जो आखिरी बात मैं कहना चाहता हूँ, उसके बाद उमर अयूब खान आपसे बात करेंगे, उसके बाद शिबली साहब बात करेंगे, जरताज बात करेंगे, बाकी दोस्त बात करेंगे। आखिरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस वक्त पूरी पाकिस्तान की कौम किसी कीमत के ऊपर भी शोबाज की तरफ से कोई एक्शन, शोबाज की तरफ से कोई किसी जगह उसको कहा जाए बेशक इस्तेकाम वाला एक्शन, शोबाज जब कहेगा तो वो सियासत करेगा। मैं जो नेशनल एक्शन प्लान है उसका बड़ा लंबा अरसा में हिस्सा रहा हूँ, लेकिन नेशनल एक्शन प्लान जब तक KP की असेंबली में नहीं जाता, पंजाब की असेंबली में नहीं जाता, सिंध की असेंबली में नहीं जाता, बलूचिस्तान की असेंबली में नहीं जाता, नेशनल असेंबली में नहीं जाता, सेनेट ऑफ पाकिस्तान में नहीं जाता, ये किसके कहने के ऊपर शहबाज शरीफ ने तकरीर किया? उसको शर्म आनी चाहिए कि उससे खौफ की एक फिजा पैदा करने की अपने लोगों के खिलाफ की है कि हम एक्शन करेंगे। और मैं अपनी जो लीडरशिप है उस सबको मैं शाबाश देना चाहता हूँ कि जिस हौसले के साथ, जिस अज़्म के साथ, और हमारे वकला, हमारे कारकुन, हमारे जेल के कैदी, हमारी पंजाब की खवातीन कैदी, और सबसे बढ़कर कैदी नंबर 804, उसने पाकिस्तान का सर ऊंचा कर दिया। कि नेशनल टीवी हमारा मौक़िफ़ नहीं दिखाता। जब हमारे अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब बात करते हैं तो पार्लियामेंट में उनकी आवाज़ को बीप कर दिया जाता है। आप जो जितना भी नेशनल मीडिया है या जो जितने भी वीलॉगर है, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, आप लोग प्रेशर के बावजूद हमारी बात तमाम 25 करोड़ आवाम तक और दुनिया तक हमारी बात पहुँचाते रहते हैं। मैं आज जितने भी हमारे वकला हजरात हैं, शफीक साहब मेरे साथ यहाँ पे लेफ़्ट साइड पे खड़े हैं, चंगेज़ खान खड़े हैं, और जो लीड करे बाबर अवान साहब, और जितने भी हमारे ILF की टीमें, और सबसे पहले जो फैसलाबाद के गयूर अवाम जिनको हम बुलाते भी नहीं थे क्योंकि यहाँ शुरू में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती थी, सन्नाटा होता था, हमें पहले से अरेस्ट करने की कोशिश की जाती थी। इसके बावजूद वर्कर, कारकुनान, ख़वातीन यहाँ हमें वेलकम करने के लिए आते हैं। मैं फैसलाबाद की मेहमान नवाजी का शुक्रिया अदा करती हूँ। आपने पहले भी इमरान खान का साथ दिया, आपने अब भी हमारा साथ दिया है, मुझे आप सबके ऊपर फ़ख्र है। और जहाँ तक केसेस की बात है, अगर आप अंदर की कोर्ट की हेयरिंग देख लें, जैसे सुप्रीम कोर्ट की हेयरिंग दिखाई जाती है, आप यकीन करें कि आपको हंसी आएगी। उसकी वजह यह है कि अब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जज साहिबान ने भी प्रेशर लेने से इनकार कर दिया है। हक के ऊपर मबनी फैसले आपकी तरफ आना शुरू हो जाएंगे, इंसाफ मिलना इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। JIT को बार बार आज ATC फैसलाबाद के जज साहब ने फरमाया कि कोई एविडेंस हमारे खिलाफ दे दे, कोई बात हमारे खिलाफ बता दे। उनके पास न कोई ऑडियो है,
نہ کوئی ویڈیو ہے, نہ ان کے پاس کوئی ایویڈنس ہے. فریولیس کیسز تھے, جھوٹے کیسز تھے. 9 مئی کا جو ایک بلون اٹھایا گیا تھا ہماری پارٹی کو ختم کرنے کے لیے, ہماری لیڈرشپ کو ختم کرنے کے لیے, 9 مئی آج اپنے منطقی اس کو انجام کو پہنچا. نہ ہماری پارٹی ختم ہوئی, نہ ہمارے لیڈر گھبرائے, اور جو جیل کے اندر قیدی بیٹھا ہوا ہے, قیدی نمبر 804 عمران خان, انشاءاللہ اسی طرح سرخرو ہوگا. تمام کیسز اسی طرح ختم ہو گئے اور آپ کو اسی طرح پارٹی پاکستان تحریک انصاف مضبوط نظر آئے گی. عمران خان زندہ باد, پاکستان. بجٹ جو پیش کیا گیا ہے قومی اسمبلی میں, وہ میں نے فلور آف دا ہاؤس میں بھی بات کی تھی کہ یہ اکنامک ہٹ مین نے بجٹ پیش کیا, اور یہ بجٹ پاکستان کے خلاف ایک اقتصادی دہشت گردی ہوئی ہے. اس بجٹ کے ساتھ میں نے 3 گھنٹے کی تقریر وہاں پہ کی ہے. ایک ایک پوائنٹ حکومت کی اپنی کتابوں سے اٹھا کے وہاں پہ بتایا, اس کی تشریح کی. میرے قومی اسمبلی کے فاضل ممبران بھی وہاں پہ موجود تھے. ابھی تک یہ 4تھا دن جا رہا ہے حکومت کی بینچز کی طرف سے ایک شخص نے اس کے خلاف کوئی بات نہیں کی, بلکہ الٹا حکومت کے جو اتحادی پارٹی کے لوگ ہیں اور حکومت کے اپنے ممبران, وہ بھی بجٹ کے خلاف تقریر کر رہے ہیں. یہ تو ہو گئی بجٹ کی بات. بجٹ میں جو شہباز شریف ہے, انہوں نے ایک بنیاد رکھ دی ہے کہ پاکستان کی عوام کے خلاف ایک اقتصادی جو دہشت گردی ہے وہ کیسے ہوگی. وہ آپ کی بھرپور انداز سے جو مہنگائی کا سیلاب اور افراد زار آنے والا ہے, اس کے ٹیکنیکل ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا, پر بنیادی طور پہ آپ کی گھی, چینی, آٹا, جو 450 ارب کا محسن نقوی نے آٹا امپورٹ کیا, ابھی وہ آڑتیوں کے پاس ہے, وہ مہنگے دام بکا جائے گا. دالیں, ہر ایک چیز, پیٹرول, آپ کا ڈیزل, اس پہ 80 روپے فی لیٹر انہوں نے پہلے سے پی ڈی ایل میں رکھ دی ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں بجٹ میں جو مہنگائی کی حد عبور کرے گی. آخری بات یہاں پہ 2 باتیں میں کروں گا کہ آپ کا آپریشن استحکام جو ہے وہ بنیادی طور پہ استحکام پارٹی تو ہو گئی ہے فلاپ. وہ شو ایک سنیما ہال کا فلاپ شو ہو گیا ہے. اب یہ دوسرا شو نکال کے لا رہے ہیں, اور اس کے اوپر جس طرح میرے فاضل یہاں پہ دوستوں نے, بڑے بھائیوں نے بات کی ہے کہ بنیادی طور پہ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کہا ہم لوگ اپنے لوگوں کے اوپر کسی قسم کا آپریشن نہیں برداشت کریں گے. یہ کہہ رہے ہیں جی انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن, وہ تو ابھی بھی ہو رہا ہے. انٹیلیجنس بیسڈ, جہاں پہ انٹیلیجنس ملتی ہے لوگ وہاں پہ جاتے ہیں. اور میں نے اپنی بجٹ تقریر میں بھی بات کی, میں نے کہا انٹیلیجنس ایجنسیوں کا بجٹ سامنے لایا جائے. اس پہ آئی ایس آئی ہے, اس میں ایم آئی ہے, اس میں آئی بی ہے, اس پہ ایف آئی او ہے, اس پہ اسپیشل برانچ ہے. اور چین کے وزیر یہاں پہ آئے اور انہوں نے واضح طور پہ کہا ہے کہ سی پیک پروجیکٹ انٹیلیجنس فیلیئرز کی وجہ سے جو یہ اٹیکس ہوئے اس کی وجہ سے خطرے میں ہے. لہٰذا ہمیں یہ بتایا جائے کہ جو ویگو ڈالے ہیں وہ کتنے ہیں, وہ آیا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں, وہ انٹیلیجنس کے اثاثے صرف جس طرح کہ ابھی ڈاکٹر بابر اوان صاحب نے بتایا, یہ اس طرح کے ڈمی کیسز, اس طرح کے فراڈیے کیسز ہمارے خلاف بنا کے, ہمارے یہاں پہ کافی ساتھی ادھر موجود ہیں, ان کے خلاف بنے ہیں, جیل میں لوگ گئے ہیں. کیا یہ صرف ان کے لیے ہے یا اصلی دہشت گردوں کے خلاف ہیں؟ اس کی واضح تشریح ہونی چاہیے اور اس کا سدباب ہونا چاہیے. جب یہ بند ہوگا تب آپ کا انٹیلیجنس کا صحیح کام ہوگا, اور اس کے بعد آپ کی یہ دہشت گردی جو ہے یہ ختم ہوگی. آخری بات, وزیر اعظم عمران خان صاحب ہو گئے, یا بشرا بی بی ہو گئیں, یا یاسمین راشد صاحبہ ہو گئیں, یا صنم جاوید صاحبہ ہو گئیں, یا عالیہ حمزہ صاحبہ ہو گئیں, یا میاں محمود الرشید صاحب ہو گئے, چودھری اعجاز صاحب ہو گئے, عمر چیمہ صاحب ہو گئے, حسان نیازی صاحب ہو گئے, ہمارے باقی ساتھی جو جیلوں میں ہیں اس وقت, ملٹری کورٹس میں ہیں, اڈیال آپ کے ہمارے کوٹ لکھپت میں ہیں, میاں والی سرگودا میں, ان کو فیل فور بازیاب کیا جائے. ان کے خلاف سارے کے سارے کیسز جھوٹے ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب کا اور بشرا بی بی کے خلاف جو کیس ہے وہ تو اتنا بے ڈھونگا کیس ہے عدت کا کہ اس کیس کی وجہ سے پاکستان کی خواتین کو, اس لا کو, اس قانون کو ویپنائز کر کے اپنی مفادات کی خاطر پاکستان کی خواتین کا جو کیس ہے یا ان کے حق سلبی ہوئی ہے. یہ بتائیے گا کہ جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ایپیکس کمیٹی کے اندر فیصلہ ہوئے ایکشن کا, تو کیا کے پی کے وزیر اعلیٰ نے آپ کو بے خبر رکھا ہوا ہے؟ نہیں, بالکل نہیں. کل بھی بریفنگ ہوئی تھی کور کمیٹی میں پارلیمنٹ میں تھا, اور آج بھی ہوگی انشاءاللہ.